Globalization is basically the relationship of trade, economic, politics between two states or non-states, right? Globalization क्यों आया? Globalization इसलिए आया क्योंकि दुनिया में expansionist policy थी आफ्टर वर्ल्ड वॉर वन एंड वर्ल्ड वॉर टू के मुल्क जो होंगे वो आपस में ट्रेड रिलेशंस रखेंगे, मुल्क आपस में हारमनी रखेंगे, कोई भी ममालिक आइसोलेशन में नहीं रहेगा। एंड इसको मद्देनज़र रखते हुए दुनिया के जितने भी ममालिक हैं उन्होंने आपस में ट्रेड रिलेशंस बनाए। जब भी हम ट्रेड रिलेशंस की बात करते हैं डेफिनेटली उसके थ्रू हम बहुत सारे कल्चर की बात भी कर लेते हैं कि जब ट्रेड होगा तो डेफिनेटली देयर विल बी अ कल्चरल एक्सचेंज। ओके, नाउ लेट्स मूव टू द थ्योरीज़। इधर थ्योरीज़ का क्या रोल है? जैसे एक सबसे बड़ी थ्योरी है रोस्टो की थ्योरी, जो बताती है कि मॉडर्नाइजेशन कैसे हुई, कैसे इंसान एक प्रिमिटिव सोसाइटी से निकल के टोटली इंडस्ट्रियलाइज सोसाइटी पे आया। वो मौजूदा 5 स्टेजेस हैं जहाँ से वो गुज़र के आया। पहली उसकी ट्रेडिशनल स्टेज थी, जब उसकी इन्वेस्टमेंट बिल्कुल ही 5% हुआ करती थी, बर्थ रेट बहुत हाई हुआ करता था, हमारे रिलीजियस बिलीव्स हुआ करते थे एंड हमारे पास लोकल सिस्टम होता था अपने मैकेनिज्म को रन करने के लिए। उसके बाद हमने प्री कंडीशन ली टेक ऑफ के लिए, यानी पहली बार इंडस्ट्रियल सिस्टम आया जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बना, जहाँ पे एलीट टू हाई क्लास सिस्टम आया और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी ऑटोमेटिकली बढ़ी। उसके बाद हमारे पास एक टेक ऑफ आया। टेक ऑफ में हमने टेक्निकल इनोवेशन की, हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेन ट्रेड आने लगे, अर्बनाइजेशन हुई, हमारी पोटेंशियल रिवॉल्यूशन हुई। उसके बाद हम आए ड्राइव टू मैच्योरिटी, जहाँ पे इकोनॉमिक मिक्सचर आ गया, टेक्नोलॉजी ने बिज़नेस को और एक्सपेंड कर दिया, बैंकिंग सिस्टम आया एंड इधर भी इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ी। एंड फाइनली हमारे पास एज ऑफ हाई कंजम्पशन आया, जहाँ पे लग्जरीज लाइफ का कॉन्सेप्ट आया, आपके रेफ्रिजरेटर्स, आपके होम अप्लाइंसेस, नेशनल इनकम इंक्रीज़ हुई, टैक्स पॉलिसी इम्प्लीमेंट हुई, ताकि हम इन अ बेटर वे हम अपनी कंट्री की जीडीपी को स्ट्रॉन्ग कर सकें, हम बेटर मॉनेटरी पॉलिसी अडॉप्ट कर सकें। तो बेसिकली ग्लोबलाइजेशन को अगर हम समझें तो हमें इन थ्योरीज़ के हिसाब से समझना चाहिए, जैसे रोस्टो ने हमें ये बताया है। उसके बाद हमारे पास एक और थ्योरी आती है 3rd नंबर पे, दैट इज़ ग्लोबल विलेज बाय मैक्लूहन। मैक्लूहन ने बोला है कि यहाँ पे जो दुनिया है वो एक ग्लोबल विलेज है। ग्लोबल विलेज इसलिए है क्योंकि अगर दुनिया के एक हिस्से में कुछ हो रहा होता है तो डेफिनेटली वो दूसरे हिस्से को अफेक्ट कर रहा होता है। ठीक है जी। उसके बाद हमारे पास कॉब वेब आता है। कॉब वेब के अकॉर्डिंग दुनिया एक मकड़ी के जाले की तरह है, ठीक है, मतलब वो आपस में इंटरकनेक्टेड है। हमारा क्लाइमेट चेंज क्यों हो रहा है और उस पर उसका जो भी असर है वो सारे एंड लास्टली हम मार्क्सिज्म पे आते हैं, जहाँ पे ग्लोबलाइजेशन को बेस्ट तरीके से एक्सप्लेन किया गया है। अगर मैं मार्क्सिज्म की बात करूँ तो डेफिनेटली अब हमारे पास जो स्टेट सिस्टम बना है वो टोटली कैपिटलिस्ट सिस्टम पे बुनियाद रखता है, क्योंकि यूएसए हो, पाकिस्तान हो, इंडिया हो या चाइना या रशिया, ये सारे ममालिक एक कैपिटलिज्म को सपोर्ट करते हैं और उनकी कैपिटलिस्ट पॉलिसीज़ हैं। ठीक है जी। उसके बाद हम नॉन स्टेट एंटिटी पे आते हैं कि दुनिया में जितनी भी इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन है, वो भी बहुत खूब तरीके से इंटरनेशनल रिलेशंस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और इनका जो भी रिलेशनशिप है स्टेट के साथ वो ग्लोबलाइजेशन के थ्रू हो रहा है, चाहे वो वॉर हो, निगोसिएशन हो, कोऑर्डिनेशन हो या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी मशीनरीज पे डिस्कस करने के लिए, तो दे आर कोलैबोरेटिंग एट ऑल फोरम्स। हमारे पास फ़िलहाल 4 स्टेजेस ऑफ ग्लोबलाइजेशन आई थी। पहली स्टेज को ग्लोबलाइजेशन 1.0 कहा जाता है। ये 400 साल पहले आई थी और ये तब आई थी जब यूरोपियन कॉलोनियल एक्सपेंशनिस्ट हो रही थी। यानी आप समझ सकते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी जब बनी थी और उन्होंने और या फिर अमेरिका की डिस्कवरी हुई थी या दुनिया के बहुत सारे कॉन्टिनेंट भी डिस्कवर हुए थे। इसका मतलब हमें पता चला था कि एक ममालिक अब दूसरे ममालिक के साथ अपने रिलेशनशिप बना सकता है, उनके साथ वो निगोसिएशन कर सकता है। ठीक है जी। उसके बाद हमने ग्लोबलाइजेशन 2.0 देखा, जहाँ में ब्रिटानिका पैक्ट बना, यानी स्ट्रॉन्ग होल्ड ऑन सब कॉन्टिनेंट आया और उस ज़माने में ब्रिटिश परवान चढ़ रहा था, वो हर तरह से टेक्नोलॉजी में भी तेज़ था, उसके पास बहुत सारे वसाइल थे। एंड देन उसके बाद हमारे पास ग्लोबलाइजेशन 3.0 आया, जिसमें इंडिया पाकिस्तान
کو آزادی ملی, ٹھیک ہے, اینڈ ڈی کلونائز ہوئی افریقن اسٹیٹس کی, انفارمیشن ٹیکنالوجی آئی, سوویت یونین ڈس انٹیگریٹ ہوا. یہ فیز بہت ہی امپورٹنٹ فیز تھا کیونکہ ادھر ہمارے پاس سب سے زیادہ ٹیکنالوجی کی انوویشن ہوئی. اگر میں میک لوہن کی گلوبل ولیج کی بات سنوں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ جیسے سوشل میڈیا بڑھا آٹومیٹکلی ورلڈ جو تھا وہ گلوبل ولیج بن گیا. تو کہہ سکتے ہیں کہ ہماری گلوبلائزیشن کا جو صحیح فیز تھا وہ گلوبلائزیشن 3.0 سے ہی سٹارٹ ہوا. اگر آج 21 سینچری کی بات کی جاتی ہے اس کو گلوبلائزیشن 0.40 کہا جاتا ہے. اس میں یہ ہے کہ بہت سارے ممالک اب گلوبلائزیشن کو نہیں بلکہ ریجنلزم کو بھی پریفر کر رہے ہیں. پر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ڈی گلوبلائزیشن کی طرف جا رہے ہیں. ہو سکتا ہے کہ ہم گلوبلائزیشن کو ایک نئی شکل دے دیں, ایک نیا آرڈر لے آئیں, جیسے کہ سی پیک ہے, جیسے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے, جیسے آر پیک ہے, اینڈ جیسے بلڈ بیٹر ورلڈ ہے B3W. اینڈ اس کے بعد ہم دیکھ سکتے ہیں کیسے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اس چیز کو مزید اسٹرینتھن کر سکتا ہے. اس کے بعد اگر ہم فائنینشیل کرائسس کی بات کریں 2007 کے اینڈ کووڈ-19 کے, ڈیفینیٹلی اٹ ول ریز آئی بروز, کیونکہ یہ ایسے دور تھے جہاں پہ گلوبلائزیشن کو ایک سیٹ بیک ہوا تھا. بٹ آئی تھنک اس کے بعد ہی دنیا کو یہ ریئلائز بھی ہوا تھا کہ اگر فائنینشیل کرائسس آ بھی جائے یا کووڈ بھی آ جائے تو بھی گلوبلائزیشن کو ایک سیٹ بیک نہیں ہو سکتا, کیونکہ یہ چینج انیویٹیبل ہے. اب دنیا بغیر گلوبلائز ہو کر نہیں رہ سکتی. اوکے, اب یہاں پہ ہمارے پاس دو ویوز آتے ہیں. ایک گلوبلسٹ ویو, وہ اس ویو سے ڈس ایگری کرتے ہیں کہ دا ڈی گلوبلائزیشن ناؤ امپاسبل, کیونکہ ریلیجیس گلوبلائزیشن ضروری ہے. کیونکہ جیسے مسلمانوں کے لیے خانہ کعبہ جانا بہت ضروری ہے, انڈیا والوں کے لیے کرتارپور کوریڈور آنا بہت ضروری. اس طرح بیشتر ممالک کے لوگ اپنی اپنی ریلیجیس پریکٹسز کرتے ہیں, اس کی وجہ سے ہم گلوبلائزیشن کو روک نہیں سکتے. اس کے بعد کتنی ہی ساری KFC اور میک ڈونلڈس وہ ٹرانس نیشنل لیول پہ اپنے آپ کو اسٹاپ نہیں کر سکتی, کیونکہ ناؤ دے ہیو ایکسپینڈیڈ دیئر بزنسز, رائٹ. اس کے بعد ہمارے پاس ٹرانسمیٹو ویو آیا ہے کہ گلوبلائزیشن ویئر ایسٹرن ایمرجنس از ان لائک اولڈ گلوبلائزیشن, دیٹ از ناؤ چائنیز بیسڈ اکوپمنٹس آر بینگ یوز ایکسچینج. اوکے, تو ٹرانسمیٹو یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے کی گلوبلائزیشن میں ہمیں ویسٹرنائزیشن لگتی تھی, ہمیں پتہ چلتا تھا کہ ویسٹ کو ہی فائدہ ہوگا. تو اب ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ یہ جو گلوبلائزیشن آئی ہے یہ بہت زیادہ ایسٹرن پرو ہے, کیونکہ اس سے ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہوگا. چائنا ایک لیڈنگ سپر پاور بنے گا, ایشین ممالک کی جو اکانومی ہے وہ پروان چڑھے گی, اور ممالک کے لوگوں کو موقع ملے گا کہ وہ انٹر ایکسچینج کریں, اپنے لیبرز کو فری فلو آف پیپل ہو, فری فلو آف اکانومی ہو, فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس آئیں, ریجنل کنیکٹیوٹی ہو, ٹریڈ ریلیشنز بنے, اسمال اینڈ بگ SMEs آئیں یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے. سو دس از آل بیکاز آف دا گلوبلائزیشن. سو دس واز آل اباؤٹ گلوبلائزیشن. اس کا مطلب کہ گلوبلائزیشن ایک نیو ورلڈ آرڈر کی طرف ہمیں لے جا رہا ہے, جہاں پہ بہت سارے انڈر ڈیولپ کنٹریز کو ڈیولپمنٹ کے موقع ملیں گے, ان کی اکانومی جو ہے وہ فلارش کرے گی. اینڈ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ گلوبلائزیشن سے کیسے ہم اپنی کلائمیٹ چینج کو ایڈریس کر سکتے ہیں, کیسے ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج ہمارے لیے ایک امپورٹنٹ فنومینا ہے, اور کیسے سپر پاورز اس بات پہ امپلیمنٹ کرتے ہیں. اینڈ دوسری بات, رشیا اینڈ یوکرین کی وار آن گوئنگ ہے, اس کو بھی دیکھ کر ایک نیا فیز سمجھ میں آ رہا ہے کہ مے بی یہ وار گلوبلائزیشن کو افیکٹ کر سکتی ہے, پر وہ ایک اس کو بیک لیش نہیں کر سکتی, کیونکہ گلوبلائزیشن اب ٹیکنالوجی کے بعد انیویٹیبل ہے کہ اس کو روکا جائے. So this is all it. Thank you so much for watching. Take care. Allah Hafiz.